मुल्क के तूल अर्ज में एक नए जलसों का सिलसिला, उसकी अनाउंसमेंट कर दी इमरान खान साहब ने। आमिर ज़िया साहब, आपसे आगाज़ करते कल की तकरीर के हवाले से मुझे इंप्रेशन मिला, हालांकि शो में हमारे पहले हिस्से में असद उमर साहब थे, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, लेकिन मुझे बहरहाल फिर भी ये लगा कि खान साहब थोड़ा टोन डाउन किया है उन्होंने, अपना रेटरिक भी, अपने मुतालबात भी और अपना अगला जो लाए अमल है ख़ासतौर पर शहर शहर जाने वाला। ये आपको क्या लग रहा है, ये किस तरफ जा रही है तहरीक इंसाफ की इस वक्त सियासत? देखिए, एक बात तो ये हुई कि जब उनका बड़ा कहते हैं ना दबाव डाल रहे थे और एकदम इलेक्शन का मुतालबा कर रहे थे, उस वक्त पंजाब उनके पास नहीं था। अब एक बहुत बड़ी तब्दीली आई कि हुकूमत पंजाब उनके पास है और उन्हें यह भी अंदाज़ा है कि वफाक के अंदर जो गैर मकबूल फैसले वो करने पे मजबूर है नून लीग की हुकूमत और PDM की हुकूमत, तो उनके पास ये अच्छा मौका है कि कंसोलिडेट करें खैबर पख्तूनख्वा में भी और पंजाब में भी, जैसे कि इनका इरादा है। गालिबन असद उमर साहब ने बात की हो कि सेहत कार्ड का प्रोग्राम जो है दोबारा से रिवाइव किया जाए, उसको कॉन्सनट्रेट करें, साथ प्रोग्राम को करें। और साथ साथ जब परवेज़ इलाही जैसा उनके पास वज़ीर आला है, मारिया तो आपको पता है वो जोड़ तोड़ में माहिर हैं, तो वो नून लीग के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकते हैं। तो जाहिर है कि अब अगर फौरी इलेक्शन नहीं होते तो उसकी तैयारी करनी है। तो इस वक्त दो तरह का चैलेंज है PTI के सामने। एक तो ये कि जो एक अवामी मकबूलियत का उनका ग्राफ चढ़ा हुआ है उसको इस्तेमाल करते रहें और लोगों को सड़कों पर रखें और दबाव जो है रखें हुकूमत के ऊपर। उसके साथ साथ जो उनके पास हुकूमतें हैं दो सूबों की, बड़े सूबों की, वहां पर ये अपनी कारकर्दगी दिखाएं और वहां पे जो कुछ करना होता है इलेक्शन से पहले वो करके दिखाएं। तो मेरे ख्याल में असल इस वक्त जो मुश्किल में है वो वफाकी हुकूमत है कि उसके पास, अगर देखिए पंजाब निकल जाने के बाद जो ये बहुत बड़ा सदमा है नून लीग के लिए, और उनका तो समझें कि आधे से ज्यादा खेल खत्म हो जाता है कि अगर पंजाब में अगर वो अपनी मर्जी की एडमिनिस्ट्रेशन नहीं लगा सकते, ब्यूरोक्रेट्स का तबादला नहीं कर सकते, तो वो बहुत ज्यादा दबाव का शिकार है, जिसके रद्दमेल में आप देख रही हैं इलेक्शन कमीशन की जो वो है उसके ऊपर लोग बहुत ज्यादा फुर्तियां दिखा रहे हैं, कोशिश करें कि जी इमरान खान को किसी केस में मुलव्विस करें। हत्ता कि मैं कहता हूँ जो ARY के ऊपर भी बहुत ज्यादा रद्दमल आया आपके चैनल के ऊपर, उसकी भी बड़ी वजह ये थी कि कुछ ना कुछ करके दिखाना था, कुछ ना कुछ करना है। हम तो हाथियों की लड़ाई में वो जो घास का नुकसान है ना हमारी, तो वो सिचुएशन हम वो घास हैं जिसके ऊपर सब ये मजदूरों का हमेशा यही होता है, मजदूरों के साथ यही होता है। अच्छा जी, जो आप ये बात कह रहे हैं, हाँ बिल्कुल, ये आमिर साहब हमारे साथ पहले भी हो चुका है और ठीक है कोई बात नहीं, वक्त वो गुजर गया था, ये भी गुजर जाएगा। आप और मैं तो उस वक्त एक ही कश्ती के सवार थे जब इससे पहले 7 साल ये हुआ था हमारे साथ। शहजाद साहब, ये कॉमबैक की ज़बान में इसको टैक्टिकल रिट्रीट कहा जा सकता है? खान साहब ने जो पहले इन्होंने न्यूट्रल्स को बताना था, कुछ अल्टीमेटम की बात करनी थी, कोई टाइमलाइन देनी थी, वो सारा जो एंगर है वो सारा उन्होंने स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ जो मोड़ दिया है, इसको आप कैसे देखते हैं? मैं समझता हूँ कि बड़ा रैशनल फैसला किया है और ये जो डिलिबरेट जिसे कहते हैं कि स्टेप बैक है, रिट्रीट तो मैं नहीं कहूंगा लेकिन स्टेप बैक है, और उसके ऊपर देखिए एडवांटेजेस ही एडवांटेजेस है ना। अगर अब इनके पास इतनी स्ट्रीट पावर है कि अगर ये स्ट्रीट पावर को लेके लीड करते और इसको लेके अगर पूरे पाकिस्तान के तुलवार्ज में फैल जाएं उस तरीके से जिस तरीके से ये कर सकते हैं, आपने देखा रिस्पांस लोगों का कैसा है, तो फिर तो सिर्फ तबाही के सिवा और कुछ नहीं है। यानी मैं जिसको श्रीलंका मोमेंट कहता हूँ, वो श्रीलंका मोमेंट अभी जल्दी खुदा न खास्ता ना आ जाए कहीं पाकिस्तान पे। नहीं किया ये काम, उन्होंने कहा कि स्टेप बैक करो, और फिर वो जैसे आमिर अभी कह रहे थे कि जाहिर है पंजाब अभी उनके पास है, पख्तूनख्वा उनके पास है, तो क्या हुआ कि 60-65% से बड़ा ज्यादा पाकिस्तान तो उनके कंट्रोल में है। तो 65% से ज्यादा पाकिस्तान पे हुकूमत हो तो वो बाकी 35% के लिए बाकी इसको क्यों बर्बाद किया जाए या इसको क्यों कुर्बान किया जाए? तो मेरा ख्याल है आहिस्ता आहिस्ता चीजें उनके स्ट्रेटेजी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आहिस्ता आहिस्ता चीजें उनके हाथ में आ रही हैं, और जितना वो बाहर रह रहे हैं यार, अभी ये बड़ा स्टेट्समैन लाइक एक्शन था। मैं तो आप तकरीर का जिक्र कर रही थी उनसे, मैं समझता हूँ कि तकरीर में जो उन्होंने अपने आप को थोड़ा सा पीछे रखा और उस किस्म की एग्रेशन और ऑफेंसिव नहीं थे, तो दैट इज एन इंडिकेशन कि वो कह रहे हैं कि लेट द सिस्टम फंक्शन, सिस्टम को चलने दो। हाँ, ये देखिए ना, साथ ही साथ एक बड़ा सेंसिबल प्रेशर है जो कि ये जलसों की सूरत में क्रिएट करेंगे। उससे क्या हो रहा है कि वो कह रहे हैं कि ये कोलैप्स ऑन इटसेल्फ, यानी ये जो हुकूमत है, ये बाहर से हम इतना प्रेशर डालूं, मैं इतना प्रेशर डालूं कि मेरे प्रेशर के नीचे खुद से ये कोलैप्स कर जाए। तो जब वो इस तरह की कैपिचुलेशन होती है अंदर की तरफ से, तो फिर उनकी अपनी जो पॉलिटिकल साख के साथ साथ जो पॉलिटिकल जान होती है वो भी खत्म हो जाती है। पंजाब तो हाथ से क्या ही किया, और ये भी पता लग जाए कि इस काबिल भी नहीं है कि ये वफाक भी चला सके। तो प्रेशर तो उनका ये है, और ये साबित अगर 6 माह में होता है, 4 माह में होता है, जब भी होता है,
تو وہ عمران خان کو امپلیسٹ فائدہ ہی فائدہ ہے. اور خاص طور پہ جب اس قسم کے لمیٹیشنز کے ساتھ یہ حکومت کریں گے تو پھر لوگوں کو نظر آئے گا کہ یہ تو دیکھیے چاہے وہ مہنگائی ہے, چاہے وہ کچھ اور طریقے سے گورننس کے اندر کمیاں آئیں گی یا کچھ اور آپ کو, کیونکہ یہ ہاف ہارٹیڈ گورننس کر رہی ہے یہ جو گورنمنٹ ہے. تو جب یہ گورنمنٹ آپ کو پورے طریقے سے کام کرتی نظر نہیں آتی لوگوں کو تو پھر اس کا فائدہ عمران خان کو پہنچتا ہے. اس کی ایک اور بات بھی ہے عامر صاحب, میں اسی بات کو آگے لے کے جانا چاہتی ہوں کہ آبویسلی کہ ایک طرح سے جو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنی جو عوام کے پاس جب جاری کے تو ان تمام جگہوں پہ وہ تنظیم سازی کے اوپر بھی زور دیں گے. الیکشن سے پہلے اپنی جماعت میں جو بھی چھوٹے موٹے فریکچرز یا جو بھی وہ ہے ان کو وہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں. یہ اسمارٹ موومنٹ ہے الیکشن سے پہلے. بہرحال لیکن اس طرح کے جو جلسوں کا ایک تسلسل ہے عامر صاحب, اس میں یہ بھی دھیان رکھنا ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے پہلے بھی بہت جلسے کیے تو کہیں یہ کوئی ایک فٹیگ بھی ہوتی ہے جو جس میں کہیں اس کا شکار نہ ہو جائے. اور دوسرا یہ کہ ایک بیانیہ بھی چاہیے جو فیول کرتا رہے ایک جلسے کے بعد دوسرا جلسہ, ایک سسپینس رہے اگلے جلسے میں کیا کہیں گے. تو یہ آپ کو نظر آتا ہے اس وقت پی ٹی آئی کے پاس ہے؟ جب ہماری یہ بڑی چیلنجنگ صورتحال ہے اور یہ میرے خیال میں عمران خان صاحب کی قیادت کا امتحان بھی ہے کہ دیکھیں جو آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ اوور ڈو نہ کر دیں, اوور کل نہ کر دیں. لیکن آپ دیکھیں کہ جب سے انہوں نے اپریل سے جو یہ سلسلہ شروع کیا, مارچ اپریل سے اب تک, تو انہوں نے بڑا میرے خیال میں ہمت کے ساتھ سسٹین کیا ہے. اور سسٹین کرنے کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ ورنہ بڑا مشکل ہوتا ہے اتنے عرصے تک لوگوں کو سڑکوں پہ رکھنا. اور الیکشن اگر 1 سال بعد ہونے ہیں یا اکتوبر نومبر میں ہونے, جب بھی ہونے, تو اس میں اگر ان کو مزید 4-6 مہینے رکھنا ہے تو اس کے لیے بڑی ہمت چاہیے. تو عمران خان کا ماشاءاللہ ہم نے دیکھا کہ ان کا اسٹیمنا خود آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ 1.5 گھنٹے تقریر کر لیتے ہیں, ایک دن میں کئی جلسے کر لیتے ہیں. تو یہ بالکل ایک چیلنجنگ صورتحال ہے ان کے لیے. مگر میرے خیال میں اس کے علاوہ کوئی اور آپشن ہے نہیں. اچھا, دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ بیانیے کہ آپ نے کہا ایک تو ہر بار نئی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. بعض اوقات ریپیٹیشن کا ایک اپنا مزہ ہوتا ہے کہ آپ ایک بات کو اتنا دہراتے ہو اور مختلف طریقوں سے دہراتے ہو کہ لوگ اس پر بالکل آنکھیں بند کر کے یقین کر لیتے ہیں. عمران خان کے پاس جو بیانیے ہے, اینٹی کرپشن کا بیانیہ ان کے پاس ہے, اور جس طرح سے وہ اس بیانیے کو پیٹ رہے تو آپ دیکھیں کہ جو ہاؤس آف شریف ہے اور ہاؤس آف زرداری ہے تو وہ بالکل اپنی لیجیٹیمیسی آپ کو نظر آتا ہے کہ کھو چکا ہے. ان کے پینک ہے جی بالکل, اور پینک نظر آ رہا ہے جو اس طرح کی بے تکے کام کر رہے ہیں وہ یہ پینک کو انڈیکیٹ کرتے ہیں. اچھا, ایک اور بھی انٹرسٹنگ بات ہے شہزاد صاحب, یہ جو میں تمام دیکھ رہی ہوں نا جلسے جہاں پہ کرنے ہیں, اس کو میرے خیال ہے انہوں نے ساتھ ساتھ اس سے بھی الائن کیا ہے کہ یہاں پر وہ ضمنی انتخاب ہونے جا رہے ہیں, یعنی کہ جن تمام حلقوں سے خان صاحب جو خود الیکشن لڑنے جا رہے ہیں وہ یہاں پہ کیمپیننگ کے لیے بھی یہ جلسے کریں گے. سو بہرحال اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 9 حلقے ہیں شہزاد صاحب, اس میں ہم دوبارہ ایک وہ منی الیکشن کا سا ماحول دیکھیں گے جیسے کہ پہلے ہم نے ضمنی انتخاب میں دیکھا پنجاب اسمبلی کے. جی میرا خیال ہے بالکل یہ بھی بات ہے, اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جس قسم کا پریشر پی ٹی آئی پہ یہ گورنمنٹ لانا چاہ رہی ہے, جو اس نے لانے کی کوشش کی, چاہے وہ مختلف مقدمات کی شکل میں ہے, مختلف الزامات کی شکل میں آتے ہیں, تو یہ جو پریشر ہے اس کو ڈائلیوٹ کرنے کا اس سے بہتر کوئی طریقہ نہیں ہے کہ لوگوں کے اندر اپنی پذیرائی عمران خان ری اسٹیبلش کرتے رہیں بار بار, اور بار بار یہ میسج دیتے رہیں گورنمنٹ کو بھی جو کہ ان کے خلاف مقدمے لا رہی ہے, اور کوئی باقی جو قوتیں ہیں, کہ میری حیثیت ختم نہیں ہوئی ہے. یعنی نواز شریف کے بارے میں تو کہا جاتا ہے نا کہ وہ فیوریٹ لیڈر ہیں, لیکن کیا کیسے فیوریٹ لیڈر, 2.5 سال سے بیٹھے ہیں انگلینڈ کے اندر, تو یہ تو میدان میں رہ کے اپنے آپ کو پروو کر رہے ہیں. تو یہ جو ڈیلی یا ہر جو ویکلی پروو کرنے والی بات ہے, نہ صرف یہ کہ یہ پریشر جنریٹ کرے گا, نہ صرف یہ کہ ان کو جو ضمنی انتخابات ہیں اس کے اندر جہاں جہاں وہ لڑنا چاہتے ہیں ان میں مدد کرے گا, ری اسٹیبلش کرے گا ان کی لیڈرشپ کے رول کو اور لوگوں کے اندر پذیرائی کو. تو میرا خیال ہے کہ بڑی اسمارٹ پالیٹکس چل رہی ہے. پہلے تو ہم تھوڑا سا ذرا ان کے بارے میں کچھ مختلف خیالات اس طریقے سے ہم کہتے تھے کہ سیاست نہیں آتی, لیٹس بی ویری آنیسٹ, نہیں آتی سیاست, لیکن اسمارٹ پالیٹکس, ویری ویری اسمارٹ پالیٹکس. اور سب سے میں آپ کو بتاؤں جو میرے نظر میں جو اسمارٹنیس ہے کہ وہ جو پریشر تھا, اننیسیسری پریشر, خام خواہ میں ایک آفینس لینے والا اور آفینسو کریٹ کرنے والا, اس سے ہٹ کے now he is playing politics. This is politics. کہ اپنی پوزیشن کو مستحکم کرنا, اسپیس کو بڑھانا, اس اسپیس کو ری انفورس کرنا جو بڑھتی ہے اور اس کو اپنے قابو میں کرنا, یہ ہے اسمارٹ پالیٹکس.